खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन गिरामी, भारत ने अमेरिका के साथ खतरनाक दिफाई मुआहदा तय कर लिया है। अमेरिका अपने इत्तेहादी मुल्क यानी भारत की हर मुमकिना मदद को तैयार हो गया। मुआहदे के फौरी बाद अजीत डोवल ने पाकिस्तान और चीन पर हमले की तारीख बता दी है, यानी आने वाले दिनों में बड़ा मार्का होने जा रहा है। भारत ने सरहद से मुत्तसिल इलाकों में भारी असलहा भी मुंतकिल करना शुरू कर दिया है। क्या मुस्तकबिल करीब में पाकिस्तान और चीन मिलकर भारत और अमेरिका का मुकाबला करेंगे? आज हम आपको भारत और अमेरिका के साजिशी मंसूबे के हवाले से आगाही देंगे। इसके अलावा ये खबर भी है कि पाकिस्तान और चाइना ने भी जंगी तैयारियां शुरू कर दी हैं। इंटेलिजेंस इतलात के मुताबिक क्या भारत आने वाले चंद दिनों में पाकिस्तान या फिर चीन पर हमला करेगा? आइए इसकी तफसील जान लेते हैं। नाज़रीन गिरामी, हमसाय मुल्क भारत की मौजूदा क़यादत हमवक्त पाकिस्तान और चीन के खिलाफ बड़े प्लान्स तैयार करने में मसरूफ है। भारत का इत्तेहादी और दोस्त मुल्क अमेरिका भी इसे जंगी इक़दामात पर उकसाता रहता है। जबकि भारत और अमेरिका के माबैन आए रोज दिफाई मुआहदों की तफसीलात भी मंजराम पर आती रहती हैं। गुज़श्ता चंद माह से अमेरिका और हिंदुस्तान के दरमियान दिफाई मुआहदों में तेजी देखी गई है, जिसकी वजह अमेरिका की चीन और चीन के हिमायत याफ्ता ममालिक के खिलाफ सर्द जंग है। ऐसा ही एक मुआहदा गुज़श्ता रोज भी मंजराम पर आया, जिसने पाकिस्तान और चीन को मजबूर किया कि वो अमेरिका और आलमी इदारों को खबरदार करें कि जनूनी भारत को असले का डिपो न बनाया जाए, वरना पूरी दुनिया का अमन तबाह हो सकता है। ताज़ा तरीन खबर के मुताबिक चीन और पाकिस्तान ने भारत और अमेरिका के दरमियान तय पाने वाले दिफाई मुआहदे पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। मीडिया ज़राए के मुताबिक पाकिस्तानी दफ्तर खारजा की जानिब से कहा गया है कि इस मुआहदे से खित्ते में ताकत का तवाज़ुन बिगड़ सकता है। भारत अमेरिका मुश्तरका बयान में पाकिस्तान के मुतल्लिक दिए गए रिमार्क्स गुमराह कुन हैं। मुश्तरका बयान में पाकिस्तान के खिलाफ यकतरफा दावे किए गए हैं। भारत पाकिस्तान पर बेबुनियाद इल्जाम लगाकर कश्मीर में रियासती दहशतगर्दी पर पर्दा नहीं डाल सकता। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन गिरामी, तर्जुमाने दफ्तर खारजा के मुताबिक भारत मकबूजा कश्मीर में इंसानियत सोज संगीन मजालिम और इंसानी अक़दार की खिलाफ वर्जियों समेत आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जी का भी मुर्तकिब हो रहा है। दूसरी जानिब अमेरिका और भारत के दिफाई मुआहदे के बाद चीन ने भी इस पर शदीद रद्द अमल का इजहार किया है। मुआहदे को खित्ते में अमन और ताकत का तवाज़ुन खराब करने का पेश खेमा कहा जा रहा है। चीन ने कहा है कि अमेरिका बीजिंग और इलाकाई ममालिक के माबैन नफरत के बीज बो रहा है। अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा माइक पोम्पियो के दौरे भारत से मुतल्लिक अपने रद्द अमल में चीनी हुक्काम ने कहा कि पोम्पियो के चीन पर इल्जामात और हमले कोई नए नहीं है। ये बेबुनियाद इल्जामात हैं जो इस बात की अक्कासी करते हैं कि अमेरिका अभी तक नजरियाती तासुबात और सर जंग की जहनीत में ही फंसा हुआ है। वाज़ेह है कि गुज़श्ता दिनों भारत और अमेरिका के दरमियान हसास सैटेलाइट डाटा की फराहमी के हवाले से एक दिफाई मुआहदा हुआ है। मुआहदे के मुताबिक इस हसास डाटा की मदद से भारत इस काबिल हो जाएगा कि वो मिसाइलों, ड्रोन्स और दीगर आदाफ को दुरुस्त और बिल्कुल ठीक अंदाज से निशाना बना सके। भारत और अमेरिका के दरमियान हसास नोयत की फौजी मालूमात के तबादले यानी सैटेलाइट डाटा और नक्शे शेयर करने के मुआहदे के बाद खित्ते के मुस्तकबिल के हवाले से ज्यादा गौर व फिक्र की जरूरत उजागर हुई है। इस ज़िमन में पाकिस्तान ने अमेरिका को खबरदार किया है कि भारत को जदीद फौजी हाइड्रो टेक्नोलॉजीज और मालूमात की फ्राहमी इलाकाई इस्तेहकाम और अमन के लिए खतरा बन सकती है। खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, यहाँ आपको एक और अहम खबर भी देते चले कि चीन के हाथों हजीमत उठाने के बाद भारत ने दोबारा खित्ते का अमन तबाह करने के लिए धमकियां देना शुरू कर दी हैं। आलमी खबर रसां इदारे के मुताबिक भारतीय नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर अजीत डोवल ने अपने जंगी अज़ाइम का इजहार करते हुए कहा कि अपनी जमीन के साथ साथ गैर मुल्की जमीन पर भी जाकर लड़ेंगे। गैर मुल्की सरजमीन सिक्योरिटी खतरात का बायस है। भारत पहल न करने के माजी के नजरिए में तब्दीली कर रहा है और न्यू इंडिया डॉक्ट्राइन के तहत जहां से खतरा होगा वहां मैदान जंग बना देंगे। दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी के एक सीनियर रहनुमा ने कहा कि नरेंद्र मोदी ने पाकिस्तान और चीन के साथ जंग के लिए तारीख तय कर ली है और जल्द ही दोनों ममालिक पर चढ़ाई की जाएगी। ये बयान एक ऐसे वक्त पर सामने आया है जब भारत और चीन के दरमियान लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर कशीदगी जारी है। हिंदू रहनुमा ऐसे वक्त में धमकी आमेज बयानात दे रहे हैं जब पाकिस्तान और लाइन ऑफ कंट्रोल के दोनों अतराफ कश्मीरी अवाम भारतीय फोर्सेस के कब्जे के खिलाफ यौम स्याह मना रहे हैं।
بھارت کی گیدڑ بھبکیاں اور انتہا پسندانہ جنونی خیالات کا اظہار کوئی نئی بات نہیں ہے۔ بھارت کے جنونی رہنماؤں کا سودا ہی پاکستان کے خلاف زہر اگلنے اور دھمکیاں دینے سے بکتا ہے۔ بھارتی جنونیوں کا اگر بس چلے تو خدا نہ خواستہ پاکستان کو رون ڈالے۔ یہ ہماری شیر دل افواج اور پاکستانی عوام کا عزم و حوصلہ ہے کہ بھارتی جنونی صرف لفظی دھمکی پر اکتفا کرتے ہیں۔ لداخ میں چین کے ہاتھوں سخت ہزیمت سے دوچار ہونے کے بعد بجائے اس کے کہ بھارتی حکومت اور جنونی رہنما ہوش کے ناخن لیتے، مگر یہاں گنگا ہی الٹی بہ رہی ہے اور دھمکی آمیز پیغامات کا سلسلہ جاری ہے۔ دوستو، امریکہ چین سے اور بھارت پاکستان سے پنگا لینے کی کوششیں کر رہے ہیں۔ دونوں ممالک یقیناً بڑے خطرے سے کھیل رہے ہیں۔ امریکہ اور بھارت کے مابین سیٹلائٹ دفاعی سسٹم کا یہ معاہدہ 13واں معاہدہ ہے۔ بھارت پاکستان کو دہشت گرد ملک کہلوا کر امریکہ کی ہمدردیاں بٹور رہا ہے اور امریکی غیر مسلم حکمران بھی پاکستان کا موقف تسلیم کرنے کو تیار نہیں۔ 9/11 کے بعد کی صورتحال میں پاکستان امریکہ کو دہشت گردوں سے محفوظ رکھنے کے لیے قربانیاں دیتا رہا، جبکہ نئی دہلی پاک بھارت سرحدوں کے علاوہ پاک افغان بارڈر سے بھی اپنے ایجنٹ پاکستان بھیج کر دہشت گردی کراتی رہی۔ اب جبکہ پاکستان کی مسلح افواج عوام کی حمایت کے ساتھ دہشت گردوں کا تقریباً صفایا کر چکی ہیں، تو بھارت نے تقسیم ہند کے فارمولے کے خلاف ریاست جموں کشمیر میں اپنی فوجیں اتار کر ایسی صورتحال پیدا کر دی ہے جس کے باعث کشمیر کا مسئلہ نیوکلیئر فلیش پوائنٹ بنا ہوا ہے۔ 5 اگست 2019 کو متنازع علاقے جموں و کشمیر کو بھارتی یونین میں شامل کیا گیا اور وادی میں تاریخ کے بدترین کرفیو اور لاک ڈاؤن کے نفاذ کی صورت میں سنگین صورتحال پیدا کر دی گئی، جبکہ مشرقی اور مغربی سرحدوں سے پاکستان میں دہشت گردی نیٹ ورک دوبارہ فعال کرنے کی سر توڑ کوششیں بھی کی جا رہی ہیں۔ سیاسی مبصرین کہتے ہیں کہ امریکہ جس انداز میں پاکستان سے توقعات وابستہ کر رہا ہے، اس کے جواب میں پاکستانی بھی یہ توقع رکھتے ہیں کہ وائٹ ہاؤس بھارت کو پے در پہ حماقتیں کرتے رہنے سے روکے گا۔ بھارت امریکہ مشترکہ اعلامیے میں چین کے حوالے سے ایسے الفاظ ملتے ہیں جن سے ظاہر ہوتا ہے کہ نئی دہلی اور واشنگٹن کا مل کر بیجنگ سے لڑنا بہت ضروری ہے۔ اس حوالے سے ایک اور اہم خبر یہ ہے کہ لداخ کے معاملے پر امریکہ نے بھارت کی حمایت کر دی ہے۔ گزشتہ روز امریکی وزیر دفاع مارک ایسپر نے کہا کہ چین کی خطے کو عدم استحکام کا شکار کرنے اور جارحیت کی کوششوں کے خلاف بھارت کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کر کھڑے ہیں۔ دہلی میں امریکی بھارتی حکام سے ملاقات کے اس موقع پر امریکی وزارت دفاع نے کہا کہ امریکہ بھارت کی خود مختاری کا دفاع کرے گا۔ انہوں نے چین پر تنقید کرتے ہوئے مزید کہا کہ بھارتی حکام سے ملاقات میں چین کی حکمران جماعت چینی کمیونسٹ پارٹی پر بھی بات چیت ہوئی ہے۔ ان میں جمہوریت، قانون کی حکمرانی اور شفافیت نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بھارت نے پاکستان سمیت چین کو بھی دھمکیاں دینا شروع کر دی ہیں۔ ناظرین گرامی، ایک کھلی حقیقت ہے کہ بھارتی دھمکیوں کا مقصد بھارتی عوام کی ملکی مسائل سے توجہ ہٹانا اور خطے کا امن تباہ کرنے کے سوا کچھ نہیں۔ بھارت چین اور پاکستان کو بیک وقت للکارنے کی کبھی ہمت نہیں کر سکتا، لیکن دشمن کو کمزور نہیں کرنا چاہیے۔ ان گیدڑ بھبکیوں کو سنجیدہ لینے کی ضرورت ہے۔ بھارت ایک ایسا دشمن ہے جس کو اینٹ کا جواب پتھر سے نہ دیا جائے تو یہ کاغذی شیر بننے کی کوشش کرتا ہے۔ بھارتی دھمکی کا اگر جائزہ لیا جائے تو بھارت کبھی بھی چین اور پاکستان کے خلاف براہ راست جارحیت کی ہمت نہیں کرے گا، بلکہ بھارت بلوچستان، خیبر پختونخوا اور کراچی میں دہشت گردی، بدامنی اور فسادات کی سازش ضرور کر سکتا ہے۔ خاص طور پر فرقہ وارانہ تصادم کا خطرہ پیدا کر سکتا ہے۔ اس کی تازہ مثال پشاور میں ہونے والا بم دھماکہ ہے۔ بلوچستان میں بھارتی نیٹ ورکس کی موجودگی کوئی پوشیدہ امر نہیں۔ اسی طرح ملک بھر میں راہ کے کارندے اکثر گرفتار کیے جاتے ہیں۔ ان تمام امور کو سامنے رکھتے ہوئے مصلحت کا تقاضا یہ ہے کہ بحیثیت ایک قوم ہم سب اپنی صفوں میں اتحاد رکھنے کی ذمہ داری نبھائیں اور تخریب کاری اور دہشت گردی سے ہوشیار رہیں اور مشکوک افراد کی نشاندہی میں قانون نافذ کرنے والے اداروں سے تعاون کریں، اپنے اختلافات اور قدورتوں کو حدود میں رکھیں اور قومی یکجہتی کو فروغ دیا جائے۔